अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम टेल 5 का मेज़बान फर्रुख नमाज भट्टी। और आज मेरे साथ जो मेरे साथी हैं हफीज दरवेश साहब, ये बैठे हैं। आज हम बुनियादी तौर पर बात करेंगे रावलपिंडी के अंदर जो तेरे कत्ल के हवाले से उसका आयल नेटवर्क के साथ किस तरह का तल्लक है, और अब वो मामलात जो है वो एक तरह से फायरिंग और कत्ल और उसके बाद मजीद आगे किस तरह माफिया जो है वो आयल माफिया वो आगे बढ़ रहा है। उसके लिए बात करने से पहले जो आज हम इम्पोर्टेंट डिस्कशन करेंगे उसमें हम इन कत्ल होने वाले दोनों फ्रीकैन जो हैं उनके बारे में भी आपको बताएंगे। हम ये भी बताएंगे कि ईरानी जो तेल है वो स्मगल किस तरह होता है, और उसमें जो कस्टम इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स हैं उसके हवाले से भी हम जो है वो मौक़िफ़ को जो है वो सामने रखेंगे पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान के अदारों के सामने कि इतना बड़ा कौमी नुकसान जो हो रहा है और ये पूरी गैंग जो आपस में मिली है ये किस तरह है। और साथ ही हम ये भी बताएंगे कि कौन सी ऐसी चीज जो है वो डंप की जाती है डंपिंग यार्ड में टैक्सिला और फतेह जंग के इलाके में, और उसको किस तरह फिर आगे जो है वो पेट्रोल पंप पर जो है वो भिजवाया जाता है, और उसकी वजह से जो आम शहरी पेट्रोल डलवाते हैं उनकी गाड़ियों को जो मसाइल हैं, ये एक बहुत बड़ा एक पंडोरा बॉक्स है जिसको हम खोलने जा रहे हैं। और उसके बुनियादी जो मेन इस पर जो है वो हम आएंगे कि ये कत्ल क्यों हुए, ये 3 कत्ल कैसे हुए। जी हफीज दरवेश साहब, सबसे पहले तो मुझे आप ये बताएं कि ये कत्ल जो है वो किस तरह हुए, इनकी जो एफआईआर हैं उसके उसके बाद कितने लोग गिरफ्तार हुए, पूरा वाकया क्या है पिंडी के हवाले से। अच्छा, ये वाकया जो है पहले तो हम इसकी डेट की बात करते हैं। ये 25 जो मार्च है 2025 को ये वाकया होता है। और वाकया ये है कि जो बहरिया टाउन है फेज 3 उसमें एक फायरिंग का वाकया होता है, क्रॉस फायर होते हैं और कोई 3 अफराद जो हैं वो इसमें जाँ बाक होते हैं और 3 के करीब जो है इसमें जख्मी हो जाते हैं। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ जी जी अपने नाजरीन को भी, ताकि उनको ये वाकया पूरी तरह समझ आए। तो इसमें जो मेन कैरेक्टर है वो आप समझ लें, एक शहजाद खान नामी बंदा है जो नामजद है एफआईआर में, और फिर उसका क्रॉस वर्जन है वो भी हम आपको बताते हैं। तो ये शहजाद खान नामी शहरी इस्लामाबाद और पिंडी में पेट्रोल पंप्स के कारोबार से वाबस्ता है, और इन्होंने 1 माह कबल एक खातून से कोर्ट मैरिज की। अब और जो एफआईआर में वर्जन है जो मुद्दई पार्टी का, वो ये है कि ये हमारी हमसे जायदाद लेने के लिए हमें धमकियां दे रहा था और मुसलसल धमका रहा था और कह रहा था कि मेरी जो बेगम है इसका जो हिस्सा बनता है वो मुझे दे दिया जाए। तो इस मामले पे ये लोग हमारे ऊपर हमलावर हुए, और उसकी वजह से जो मुद्दा है जो एफआईआर में कहा है कि वक़ुआ की रात नवीद हनीफ और वालिद हनीफ कुरैशी घर पर मौजूद थे। नवीद के दोस्त यासिर सत्ती वगैरह घर मिलने आए हुए थे। रात 9:30 बजे के करीब जब हम नवीद के दोस्तों को अलविदा करने गेट पर आए तो हमारे पास से गुजर कर 2 गाड़ियां थोड़ी सी आगे जाकर खड़ी हो गई। तो इनमें से 10 से 12 अफराद उतरे और हमें गालियां देना शुरू कर दी। ये अब मुद्दई पार्टी का मौक़िफ़ है हफीज़ कुरैशी का, जो हनीफ कुरैशी के जो बेटे हैं और इसके साथ साथ मकतूल नवीद कुरैशी के भाई हैं। मोहम्मद हफीज़ के बकौल इसने और इसके भाई नवीद हनीफ ने इन लोगों को मना करने की कोशिश की, जिस पर इन हमला आवरों में मौजूद हमजा सफदर कबीर मुसल्ला पिस्टल थे, जबकि एक शख्स मुसल्ला राइफल नामालूम और 2 से 3 दीगर नामालूम अफराद मुसल्ला पिस्टल ने फायरिंग शुरू कर दी। हमजा सफदर ने सीधे फायर किया जो नवीद कुरैशी को सीने में, बाएं जानिब लगा। एक नामालूम फर्द ने फायर किया जो नवीद हनीफ के दोस्त यासिर सत्ती की टांग में लगा। इन लोगों के अंदाज़न फायरिंग की वजह से जो मुद्दई हैं और बाकी लोग हैं कहते हैं हम लोग जान बचाने के लिए घर की तरफ भागे। इन लोगों की फायरिंग से इन लोगों के अपने 2 लोग भी मारे गए। ये लोग 4 से 5 मिनट तक फायरिंग करते रहे और फिर मौका से फरार हो गए। मोहम्मद हफीज के एफआईआर में दिए गए बयान के मुताबिक इन लोगों की वजह इनाद ये थी कि शहजाद ने हमारी बहन से शादी की थी। अब जायदाद में इसका हिस्सा लेने के लिए हमें फोन पर मुसलसल धमकियां दे रहा था। चूंकि शहजाद खान एक रिकॉर्ड याफ्ता मुजरिम है, इसलिए इसने खुद को महफूज जगह पर रखा और मुलाजमीन और गार्ड्स के जरिए हमारे घर पर हमला करके मेरे भाई को कत्ल करवाया और अपने 2 बंदे भी मार कर फेंकवा गया। इन्होंने इल्जाम लगाया कि ये सारा वाक़या शहजाद खान की इमां पर किया गया, इसलिए तमाम मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके करारवाद की सजा दी जाए। अब ये इनकी मुद्दत थी। दूसरी तरफ शहजाद मुगल जो है इस दौरान ये हुआ सर कि जब 25 मार्च को ये वाक़या होता है तो इसके 3 दिन बाद
ठीक है, इस दौरान वो जमानत कबल अज गिरफ्तारी करवाते हैं। 28 मार्च को ये पेश हो जाता है और इसकी जो 5 अप्रैल 2025 तक जमानत कबल अज गिरफ्तारी अदालत ने मंजूर की थी। अच्छा, इस वाक़े के 3 दिन बाद जब वो वहाँ पे पेश होते हैं तो अपना एक तहरीरी बयान जमा करवाते हैं कि जब मर्डर हुआ, मुद्दईयत में पर्चा दर्ज हुआ हफीज़ कुरैशी की तरफ से, तो ये क्रॉस वर्जन निकाला है इनकी तरफ से कि जी इनका क्रॉस वर्जन जो इन्होंने वो तहरीर तौर पर पुलिस स्टेशन में जाके वहाँ पे जमा करवाया, जिसके मुताबिक वो अडियाला रोड रावलपिंडी के रिहायशी और पेट्रोल के कारोबार से मुंसलिक है। 2 माह कबल इन्होंने हनीफ कुरैशी की बेटी से कोर्ट मैरिज की थी, जिसकी वजह से लड़की के वालिद हनीफ कुरैशी और उसके भाइयों से नाराजगी चल रही थी। मैं इस हवाले से राजीनामे की कोशिश कर रहा था, जिस पर हनीफ कुरैशी के बेटे हफीज कुरैशी ने मुझे कहा कि आप राजीनामा करना चाहते हैं तो हमारे घर आकर माफी मांगेंगे, आपको माफ कर दिया जाएगा। 25 मार्च 2025 में राजीनामा के लिए वो कहते हैं शहजाद साहब के अपने कजन कबीर और अपने दोस्तों हमजा सफदर, शराफत अली, शबीर हुसैन और मलिक बिलाल अडियाला रोड पर मौजूद अपने मकान से निकलकर बैरिया टाउन फेज 3 के लिए निकला। अब ये मिलने जा रहे हैं। दोस्तों के मशवरा पर शहजाद खान रास्ते में रुक गए और वो नहीं गए, जिसके बाद रात को 10:15 पर जो इनके दोस्त हैं हमजा सफदर, ये इनको इतला देते हैं कि हम अपनी गाड़ियों पर राजीनामा के लिए हनीफ कुरैशी के घर पहुंचे। दरवाजे पर दस्तक दी तो मुलाजिम ने दरवाजा खोला। इसने हमारे आने की इत्तला हनीफ कुरैशी को दी तो हनीफ कुरैशी अपने बेटों हफीज कुरैशी, हसीब कुरैशी, नवीद कुरैशी और फारूक खान और 2-3 नामालूम अफराद जो है उसके साथ बाहर आया। इनमें हफीज कुरैशी और हसीब कुरैशी मुसल्लह पिस्टल थे, जबकि इसके साथ मौजूद 2 नामालूम अफराद के हाथों में क्लाशनकोफें थी, यानी कि 2 क्लाशनकोफें भी इनकी तरफ। और इन लोगों ने आते ही मेरा पूछा और गाली गलौज शुरू कर दी। हनीफ कुरैशी और फारूक खान के ललकारने पर हफीज कुरैशी कत्ल करने की नीयत से सीधे फायर करने लगा कबीर के ऊपर। ठीक है, तो जो कि एक फायर कबीर के पेट में लगा और नामालूम शख्स ने क्लाशनकोफ से कबीर पर फायर की, जो कबीर को एक मुंह पर और एक छाती पर, जिससे वो शदीद जख्मी होकर जमीन पर गिर पड़ा। तो मैंने यानी कि हमजा सफदर ने और शबीर ने हफीज से पिस्टल छीनने की कोशिश की। इस गुत्तमगुत्ता होने के दौरान हफीज कुरैशी का एक फायर शबीर की टांग पर लगा। इस दौरान इस पिस्टल से मजीद 2 फायर हुए जो इसके भाई नवीद कुरैशी को लगे और वो भी जख्मी होकर गिर पड़ा। यानी कि ये इसमें जो सबसे ज्यादा फायरिंग की है वो जी मुद्दई जो है, मतलब ये क्रॉस वर्जन में शहजाद साहब कह रहे हैं कि जो मुद्दई है इस केस के हफीज कुरैशी इन्होंने किया। अच्छा, इसके बाद हमजा सफदर, शराफत और शबीर खान जान बचाते हुए गाड़ियां छोड़कर भागे तो मुल्जिमान ने फायरिंग शुरू कर दी, जिससे शराफत अली भी जख्मी हुआ, जबकि बिलाल और कबीर की मौत वाक़ई हो गई। ठीक है, शहजाद खान का अपने तहरीरी जवाब में मजीद कहना था कि ये लोग मुझे अपने घर बुलाकर कत्ल करना चाहते थे, लेकिन मैं खुशकिस्मती से बच गया। उनका ये भी कहना था कि इस वाक़े की मनसूबाबंदी मोहम्मद फारूक खान व मोहम्मद अयूब खान ने की और इसके ईमा पर यह सब काम हुआ है। जी, बड़ी आपने डिटेल्स जो है वो बताई है और इस पर जो है मैं आपको थोड़ा और इजाफा कर दूं कि इस पर जब मैंने SHO थाना लोई बेर जो है पहले तो तफ्तीशी से कोशिश की रब्ता करने की, उनसे बात नहीं हो सकी। SHO के साथ मेरी कुछ 6-7 मिनट की जो गुफ्तगू हुई है उसमें उन्होंने कहा है जी कि हमने जब उनसे बात की और उससे कहा कि जी इस तरह ये ऑयल के मामले भी जो है वो जुड़े हुए हैं, तो उन्होंने कहा हमने भी यही सुना था, लेकिन वो जो है वो लड़की का मामला था और उस पर उनका ये कहना था कि मजीद डेट जो है वो मिल गई है, अब आइंदा तारीख पर जो है वो जिन्होंने अबूरी कराई है वो कोर्ट में जाएंगे। लेकिन साथ ही उनका ये भी कहना था कि मैंने कहा आपने को गिरफ्तारी की है, तो उनका ये कहना था जो क्रॉस वर्जिन दरखास्त है उस पर एहतशाम नामी की बंदा जो है वो उन्होंने उठाया है। अच्छा। और ये शहजाद की जानब से जो मुल्ज़म पार्टी है और इसलिए हमने उनको उठाया है। तो मैं बात आपको बता रहा था कि SHO जो है उनका ये कहना था कि जी हमारी कोशिश होगी कि हम तफ्तीश मुकम्मल करके जो असल कातिल हैं, जो असल मुल्ज़मान हैं, हम उनको कानून के कटहरे में जो है वो लाएंगे। लेकिन उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो SHO के इल्म में थी वो ये थी कि शहजाद के हवाले से जब हम बैकग्राउंड की बात करते हैं तो किसी भी शख्स का बैकग्राउंड जानने के लिए जो है वो उसको माजी की तरफ जाना पड़ता है, और माजी में अब तो सारा सिस्टम आपको पता है ऑनलाइन हो गया है। तो जब हमने अपने तौर पर जो है वो चेक किया तो पंजाब के अंदर जो है वो ऑलरेडी इनके ऊपर गालबन 2021-22 का मामला है कि वहाँ पे वो इनका केस जो है वो चला है। कुछ एप्लीकेशन उन पे हुई, मैंने उसका जिक्र किया कि एक इस तरह गाड़ी जो है वो डंपिंग यार्ड से जा रही थी शहजाद खान, तो उसका भी SHO को पता था। उन्होंने कहा जी बिल्कुल वो संगजानी वाला वाकया जो है उसका मुझे पता है कि जी किस तरह वो
واقعہ ہوا ہے اور اس میں مبینہ طور پر جو ہے وہ پولیس کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ میں وزیر اعلیٰ مریم نواز سے یہ ضرور کہوں گا کہ وہ ذرا چیک کروائیں کہ اگر پولیس جو ہے وہ گینگ اپ ہوگی تو پھر معاملات نہیں چلیں گے. یہ کوشچنز اٹھ رہے ہیں, یہ ہم کہہ نہیں رہے, یہ الزام نہیں, مبینہ طور پر جو اور کچھ ریکارڈ جو ہے اس کی روشنی میں اگر ہم دیکھیں. لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ شہزاد مغل جو ہیں انہوں نے ایک اور شخص جن کو نامزد کیا ہے, یہ بھی وہاں پہ موجود تھے. تو آج تو جدید دور ہے, ٹیلی فونک جو ہے وہ فورنزک آپ کے سامنے آ جاتا ہے, لوکیشن آ جاتی ہے, جیو فینسنگ ہوتی ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ ایس ایچ او اور متعلقہ ایس پی صاحب کو بھی کہ وہ کوشش کریں کہ جیو فینسنگ کے ذریعے جو لوگ ایف آئی آر کے مطابق بات کر رہے ہیں ان کی ایکوریٹ لوکیشن جو ہے وہ ٹریس کی جائے. میں مثال کے طور پر جس طرح شہزاد کا کراس ورژن ہے کہ جی اس میں محمد فاروق اور فرحان نے للکارا ہے, تو محمد فاروق کے موبائل نمبر سے پتہ چل جائے گا اگر لوکیشن سیم جگہ دی ہے یا کوئی اس طرح کا معاملہ ہے. اور یہ تینوں پارٹیاں میری اطلاعات کے مطابق آپس میں ان کی رشتہ داریاں بھی ہیں اور تینوں ہی پارٹیاں جو ہیں وہ آئل کے کاروبار سے منسلک ہیں. جبکہ ماضی میں اگر ہم تھوڑا چیک کر لیں چند سال پہلے تو مجھے لگتا ہے کہ ان کی کچھ سونے کی کان نکل آئی ہے ان دو تینوں پارٹیوں کی. اس میں اگر دیکھا جائے تو شہزاد صاحب جو ہے وہ وہاں پہ فلر تھے اور اسی طرح وہ فاروق صاحب جو تھے وہ آپ کے F6 کے مینیجر تھے. تو یہ مینیجر اور فلر سے یہ کروڑوں پتی اور اربوں پتی اور یہ بننے کا جو سفر ہے اور اس میں دیگر جو معاملات ہیں آئل کے حوالے سے, خاص طور پر ایرانی تیل جو ہے اس کے روٹ سے کشمیر میں جا رہا ہے, یہ چیک کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ میں جہاں سے کے پی میں جا رہا ہے, کے پی میں پتہ کریں کہ وہاں پہ کون لوگ ہیں جو سارا کچھ کر رہے ہیں. اور یہ چونکہ معاملہ سارا جڑا ہوا ہے اور اس میں جو بڑا اچھا ایس ایچ او تھانہ لوئی بیر کا یہ کہنا تھا کہ ہم بالکل تمام لوگوں کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے. تو یہ ایک سوال ضرور ابھرتا ہے کہ جن لوگوں کی پہلی ایف آئی آر تھی اس ایف آئی آر کے 3 دن بعد جو ہے کراس ورژن کی درخواست کا آنا, ان کا اس دوران کسی ایک شخص کا بھی پولیس کو کسی ایک بندے کو بھی گرفتار نہ کرنے دینا اور ان کی عبوریاں لینے کے بعد پھر وہ کراس ورژن دیتے ہیں اور ان پر بجائے اس کے کہ جو مدعی پارٹی ہے ان کو پرائرٹی ہوتی ہے پہلی ایف آئی آر میں کہ جی آپ نے جو انویسٹیگیٹ کرنا ہے نا, شہزاد سمیت کوئی بندہ ان کا نہیں گرفتار ہوا. البتہ کراس ورژن میں جس نامعلوم کی بات کی ہے احتشام نامی بندہ جو اٹھایا گیا ہے وہ آن ریکارڈ ایس ایچ او کہہ رہے ہیں کہ جناب احتشام کو ہم نے اٹھا لیا ہے اور احتشام جو ہے وہ شہزاد خان کا ملزم ہے. اب ایک احتشام تو سارا کچھ نہیں کر گیا نا, اس میں یقینی طور پر وہ گاڑی چیک کرنے کی ضرورت ہے جس ڈبل کیبن پر وہ آئے ہیں, ان گاڑیوں کے نمبرز چیک کرنے کی ضرورت ہے وہ کس کی ملکیت رہے ہیں, ان کے ٹیلی فونک رابطے کن کے ساتھ ہوئے ہیں, وہ جیو فینسنگ کرنے کی ضرورت ہے جو لوگ وہاں پہ آئے ہوئے تھے یا جن کو مدعی پارٹی نے نامزد کیا ہے. اور اگر شہزاد صاحب کی کوئی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے, جرگہ جو ہے وہ ہمیشہ اس میں ایک تو بندہ جب جرگہ لے کے جاتا ہے, جب وہاں پہ صلح کے لیے جاتا ہے تو بندہ خود جاتا ہے, اور دوسرا جرگے میں جو ہے وہ مسلح نہیں ہوا جاتا, جرگہ تیسری جگہ پہ جاتا ہے, جرگہ کسی کے گھر میں نہیں جاتا کہ جی ہم گھر میں جا رہے ہیں جرگہ کرنے کے لیے. یہ غالباً پہلا اس طرح کا واقعہ ہوگا کہ جرگہ جو ہے وہ گھر میں جا رہا ہے اور وہاں پہ یہ سارا کچھ یہ فائرنگ اور سب کچھ ہو جاتا ہے. اور اس پر یقینی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ ضرور جو ہے وہ سوچیں گے اور آگے بڑھیں گے. لیکن اس سے ایک بڑھ کر اور چیز بھی ہے کہ جو میں نے آپ کو کہا نا کہ جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کے اندر جو ایک خوف کی فضا, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن, لا اینڈ آرڈر کی صورتحال جو ہے, اور جس پر ہمیشہ ابھی ریسنٹلی ایک مرڈر ہوا ہے اور اس پہ لوگوں نے بڑا شدید احتجاج کیا ہے. بھائی میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اگر اس طرح کسی کی جان مال جو ہے وہ اور عزتیں محفوظ نہیں رہیں گی مافیات سے, اور اس میں خاص طور پر مبینہ طور پر میں یہ کہوں گا کہ اس کے پیچھے جو ہے وہ کہیں نہ کہیں دولت کی وہ جس کو وہ کہتے ہیں نا جلدی اٹھانے کی, اور اس میں پھر اسی طرح جو ہے وہ ایرانی تیل کی فروخت کے معاملے, پیٹرول پمپس چلانے کے معاملے, ایک فلر سے اور ایک وہ کسے وہ کہتے ہیں کہ مینیجر سے جب آپ 7-8 پیٹرول پمپس کے مالکان بن جائیں, کئی کو ویسے آپ چلا رہے ہوں
تو وہ سارے کا سارا معاملہ بڑا کوشچن مارک ہے کہ یہ اس سے پہلے بھی کچھ واقعات ہوئے ہیں کہ پولیس کیوں گینگ اپ ہوتی ہے. کیا وہ ان کے ٹیلیفونک ان کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے؟ ان کے جو ٹیلی فون ہیں وہ کن کے ساتھ رابطوں میں، ان کے اوپر ایک چیک اینڈ بیلنس کا نظام جب تک نہیں ہوگا تو یہ واقعات بڑھیں گے، شہریوں کے اندر خوف بڑھے گا. اس خوف کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ میرٹ پر انصاف کے تقاضوں کے مطابق یہ جو ایف آئی آر ہے اس کو بھی منطقی انجام تک پہنچایا جائے. اور دوسری میں درخواست کروں گا کسٹم انٹیلیجنس سے اور اپنے معتبر قومی اداروں سے کہ وہ ضرور اس پر دیکھیں کہ اتنی بڑی تعداد میں جو پیٹرول پمپس آیا، یہ تقریباً 4 ضلعوں کے ڈی سی ہیں جنہوں نے یہ سب کچھ کروایا، پرمٹ وغیرہ دیے. اور اس میں ایک رپورٹ بڑی انٹرسٹنگ آئی کہ جو این او سی جاری ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جناب اسلام آباد کے لیے، اور پنڈی اسلام آباد میں اگر ہم دیکھا جائے تو یہ متعلقہ انڈسٹری ہے ہی نہیں. سالوینٹ جو مکسچرز ہے وہ جو ہے وہ ایڈریس سارے کے سارے جو ہیں وہ غلط ہیں. یہاں پہ کوئی ایسی انڈسٹری نہیں ہے جہاں پہ جو ہے وہ سالوینٹ اتنا چاہیے. اتنی تعداد میں سالوینٹس کا آنا اور اس کا پھر آئل کے ساتھ مکسنگ، یہ تو سیدھا پورا نیکسس ہے. اس نیکسس کو بھی توڑنے کی ضرورت ہے اور اس پر بھی میرٹ پر انکوائری جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے. جی حفیظ صاحب آپ کو بات کر رہے تھے، اس میں تھوڑا اور کوئی بس یہ معاملہ تھا کہ جو فاروق خان ہے تو وہ وہی والا ان کا اس کاروبار کا ہی ایک رائیولری بیک گراؤنڈ میں چل رہی ہے، تو اس رائیولری جی بالکل اسی طرح یہ ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے یہ خطرناک حد میں داخل ہو رہا ہے کیونکہ دیکھیں پہلے یہ ایک دوسرے پہ ایف آئی آریں کرواتے تھے، روٹین کے پرچے کرواتے تھے، مال پکڑوا لیا یہ وہ، اب تو باقاعدہ بندے مرنے لگ گئے. نہیں پہلے تو یہ ہوتا تھا نا جی کہ فلاں نے اس کو کہا جی کہ آپ اس کے اوپر جو ہے وہ ایف آئی آر کر دیں، اتنے ایف آئی آر بھی کروا دیتے تھے، پھر کچھ خبریں لیک کروا دیتے تھے. میرٹ کے اوپر ان کے خلاف انکوائری جو ہے وہ ہونی چاہیے جن میں تمام پہلوؤں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. تو یہ سارے کا سارا جو آپس میں آئل کے حوالے سے یہ سمجھتے یہ جس کو مفادات کی ایک بڑھتی ہوئی جنگ ہے نا، وہ اب گھروں تک آ گئی ہے، وہ قتل و غارت گری کی طرف آ گئی ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح ایک دور میں لینڈ مافیا جو ہے اس نے ایسے سر اٹھایا کہ ہر جگہوں پر بندے مارنے شروع ہو گئے اور باقی معاملات ہوئے. تو اس پہلو کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. بہرحال یہ تھی اب تک کی وہ تمام تر صورتحال جس سے پاکستان کی عوام کو آگاہ کرنا ضروری تھا، پاکستان کے اداروں کو بتانا یہ بڑا ضروری تھا. ہم اس پر مزید کچھ اہم چیزیں جو ہیں وہ لے کر سامنے آئیں گے اور اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح یہ سارے کا سارا آئل کا جو پورے کا پورا ایرانی تیل کا مافیا ہے وہ کس طرح بڑھ رہا ہے. اور اگر یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو کہیں خدا نہ کرے جڑواں شہروں میں جو ہے وہ پنڈی اسلام آباد اور کشمیر میں، اور چونکہ یہی ایریا زیادہ ہے اور یہ ترنول والی سائڈ، یہاں پہ اس آئل مافیا کی کوئی نئی گینگ وار جو ہے اس کا آغاز نہ ہو جائے. یہ سوال میں محسن نقوی کے لیے، وزیر اعظم کے لیے اور دیگر تمام جتنے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ وہ اس پر جو ہے وہ خصوصی طور پر توجہ دیں اور متعلقہ احکام جو ہیں ان سے اس کی تفصیلات جو ہے وہ منگوائیں کہ جناب اس کے پیچھے کیا بڑی وجہ ہے کہ یہاں معاملات جو ہیں وہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں. انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ فروخ نواز بھٹی اور اپنے ساتھی حفیظ درویش کو جنہوں نے اس سٹوری پر بڑا ڈیٹیل کے ساتھ ورک کیا ہے ان کو پروگرام ٹریل 5 سے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.